अस्सलाम वालेकुम जी। जो हम देख रहे हैं अभी एक ऑडियो लीक हुई है जो फवाद चौधरी साहब की है, और जो एक मेरा ख्याल है कि फैमिली के पर्सन है या फैमिली रिलेटिव हैं, मियाँ बरदरान के, और ग्लासगो में कहा जाता है। और ये वही साहब हैं जिनकी आई थिंक जिनके पास मियाँ साहब गए थे, जिनकी फैक्ट्री का दौरा किया था, तो थोड़ी सी कोई गपशप लगी थी। तो उसमें से उनमें से यानी कि उन जो प्रोजेक्ट्स में से किसी एक के बारे में कहा जाता है कि ये वही लोग हैं, और ये बहुत क्लोज हैं तमाम भाइयों के। तो फवाद चौधरी साहब ने उन वो की, और उनकी जो बात हुई है, और ये कुछ दिन पहले की है, यानी कि कुछ माह पहले की है। और जो सूरत हाल बन रही थी, चल रही थी, और उसके अंदर जो गुफ्त शुनीद हुई वो हम सब ने सुनी है। अच्छा, उसमें बात हो रही है कि ये जो है ये बात सामने आई, इमरान शफकत साहब का भी व्लॉग सुना, दीगर व्लॉग्स भी कुछ इनके डिस्कशन के बारे में आए। देखिए, एक बात याद रखिएगा कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो है ना, वो पार्टी के कायद हैं, और हर शख्स ये बात जानता है कि मियां नवाज शरीफ ही पर पाकिस्तान की अवाम का, PMLN के कारकुनान का एतमाद है। और उन्होंने एक जिम्मेदारी, उसके बारे में किया जा सकता है कि फ़िलहाल जो है ना, उन्होंने एक जिम्मेदारी वजारत उज़्मा की शहबाज शरीफ साहब को दी हुई है, जिसके बारे में मुख्तलिफ राय हैं। कोई कहते हैं कि दुरुस्त नहीं चला रहे, कोई कहते हैं दुरुस्त चला रहे हैं। लेकिन इतनी बात ज़रूर है इस बात पर कि पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट की सूरत हाल से जो निकालना मेन जो मकसद था, वो उसमें कामयाब हुए हैं। पार्टी की साख को बचाना, और पार्टी को लेकर चलना, और पार्टी को मुत्तहिद रखना, और पार्टी को ऑर्गेनाइज करना, इसके बारे में बिल्कुल एक है बात के तबाही फेर के रख दिया शहबाज शरीफ साहब ने। बिल्कुल फेल, माइनस में गई है उनकी कारकर्दगी इस बारे में। तो पार्टी के अंदर बहुत ज़्यादा इख्तलाफ भी है इस बात पे कि यार पार्टी नहीं रहेगी तो क्या होगा आगे। प्लस जो है ना, मरीम नवाज के बारे में कि वो एक ख़ास सोच रखते हैं, जिसकी वजह से काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स हैं। और वो सीनियर हैं, मरीम नवाज बहुत ज़्यादा इज्जत करती हैं, लेकिन अवाम जो उनसी है, जो कारकुन है, उन मरीम नवाज को फॉलो करता है। मरीम नवाज की जिस तरीके से स्ट्रेट फॉरवर्ड चलने का तरीका है, उससे मियाँ नवाज शरीफ भी थोड़े से जो उनसे ना डरते हैं। बेटी है इस लिहाज से डरते हैं। ये बात ज़रूर है कि मियाँ नवाज शरीफ के जो शुरू से नज़रियात रहे हैं कि सिविल सुप्रीमेसी होनी चाहिए, और उसमें उन्होंने उनका बहुत बड़ा वर्क है, तो वो मियाँ मरीम नवाज में पाया जाता है। तो ये एक चीज़ें हैं। अब ये जो ऑडियो आई है, ये देखें, कुछ इतलात मिलती हैं, कुछ बातें होती हैं, कुछ डिस्कशंस होती हैं। आपका जैसे जितना बड़ा नेटवर्क है, या जिस तरह का नेटवर्क है, या बहुत सारे ग्रुप्स ऐसे होते हैं जिसमें आप होते हैं, लेकिन आप सिर्फ उसको सुनते हैं। और ये बिल्कुल दोस्तों की महफिल बन चुकी हुई है। यानी कि हमने देखा है कि 3 4 5 6 ग्रुप्स होते हैं कुछ लोगों के पास, वो उसके अंदर वो यानी कि चलते रहते हैं, जिनको कोई मतलब, जो मैं सियासत से हट के बात कर रहा हूँ, एक फैमिली का होगा, एक ससुराली फैमिली का होगा, तो फिर कुछ दोस्तों का होगा, फिर कोई अगर पॉलिटिक्स का शौकीन है वो होगा, फिर एक बहुत बड़ा जो इंसान है, जैसे कि हम ज्वेलरी लाइन के लोग हैं, तो 3 4 जो इंसान है उसमें मुख्तलिफ किस्म के जो इंसान है वो ग्रुप्स बने हुए होते हैं। यानी कि गोल्ड का करंट रेट क्या है, एक्सपेक्टेशंस क्या है, उसका एक ग्रुप है हमारे पास। वो बताते रहते हैं, तमाम आइडियाज देते हैं कि इस वक्त में ये हर जो है ना 10 मिनट बाद अपडेट आ रही होती है, गोल्ड का रेट ये है, ये है, ये है। रुपीज़ में अलहदा आ रही होती है, दिरहम के अंदर जो दुबई का आता है वो अलहदा आ रही होती है, जो USA का जो रेट है उसके अंदर आ रही होती है, जो यानी कि उसके अंदर जो तमाम चीज़ों का जो है ना पर ऑन्स के हिसाब से वो आ रहा होता है। अच्छा, पैनीग्राम का अलहदा, यानी कि ये काफ़ी सारी चीज़ें आप डिटेल कह रहे हैं, ये है ताल्लुक। अब इसी तरीके से अगर आप देखेंगे ना, जो पॉलिटिशियंस होंगे ना, उनका ग्रुप अलहदा होता है, और उन ग्रुप्स के अंदर चल रही होती है हर एक बंदे का ना मुख्तलिफ चल रहे होते हैं। तो जो इतलात जो अभी आई,
جن سے اکثر میں نیوز نکال کے آپ کو دیتا بھی ہوں کہ فواد چودھری صاحب کی جو آڈیو لیک ہوئی ہے نا، یہ قطعی طور پہ اس سائڈ سے نہیں ہوئی جس سائڈ سے خان صاحب کی جو آڈیوز ہیں وہ آ رہی ہیں، اور یہ ادھر سے نہیں ہوئی، بلکہ یہ کچھ ایسا محسوس ہوتا ہے، یہ ڈسکشن ہو رہی ہے کہ بھائی جس سے بات ہو رہی ہے نا وہ یا اس سے ریلیٹڈ، کیونکہ یہ جو ان سے ہے نا، جو ان کی ڈسکشن ہے، یہ یعنی کہ پاسبل ہے کہ لیک ہو جائے آرام سے، اور اس کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جو وہیں سے یہ ریکارڈ ہوئی ہوئی ہے، اور کیوں ریکارڈ ہوئی ہوئی ہے کہ جس ٹائم میں ایک حد سے زیادہ اگر کوئی اپنے آپ کو ایفیشینٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے نا، تو لائلٹی کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ ان کی لائلٹی کہاں پر ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ تھوڑا سا معاملہ ہے، یہ اس طرح کے جو بہت بڑے پیمانے پہ جو باتیں ہو رہی ہیں نا، وہ میاں نواز شریف کرتے ہیں، مریم نواز شریف کی کنسرن کے ساتھ کیے جاتے ہیں۔ مریم نواز شریف کو اس لیے آگے رکھا جا رہا ہے کہ کارکن کا اعتماد ہی ان کے اوپر ہے۔ پی ایم ایل این کا جو ووٹر ہے وہ نواز شریف کو جانتا ہے یا مریم نواز کو جانتا ہے؟ وہ تو فائٹ کرنا جانتا ہے۔ یعنی کہ ابھی آپ دیکھیں کہ کچھ دنوں پہلے میں، ایک ہفتہ یا دو ہفتے کے اندر، پی ایم ایل این کے اندر بڑی چینج آپ کو نظر آئے گی۔ جیسے رانا مشہود صاحب کے انٹرویوز دیکھ لیں، رانا ثناء اللہ صاحب کے دیکھ لیں، خواجہ سعد رفیق کے دیکھ لیں، اور شاہد خاقان عباسی تو ٹکا کے بات کر ہی رہے ہیں، وہ شروع سے ان کا موقف میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، لیکن دو ٹوک بات کرتے ہیں۔ تو یہ تبدیلی کیوں آئی ہے؟ اس لیے نظر آئی ہے کہ مسلسل دیکھ لیا کہ پارٹی کا گراف ہی گرتا جا رہا ہے، اور جو یہ جو پالش کرنے والی جو ہے نا، جو نظریہ یا سوچ ہے میاں شہباز شریف صاحب کا، جو ہے کہ کوئی گالی دیتا ہے تو ٹھیک ہے تم بھی گالی دے لو، وہ ڈنڈا مارتا ہے تو تم بھی ڈنڈا مار لو، اچھا جی وہ تم آپ کی معاملات کا بیڑا گرک کر دیا، وہ کہتا ہے جی سو کیا فرق پڑتا ہے، میرے کون سے میرے اپنے، یہ میری بنے اپنے بات سے لگے۔ یہ ان کا بات کرنے کا اسٹریٹجی، مطلب یہ نہیں سمجھ میں آتی۔ اب جو انسان پارٹی کو نیا رخ لینا ہوگا، یہ چیز آ رہی۔ آڈیو لیک جو ان سی ہوئی ہے نا، یہ ادھر سے ہوئی ہے۔ یہ بتایا گیا ہے کہ نہیں یہ شہباز شریف صاحب کی، سلمان شہباز صاحب کی بس کی بات نہیں ہے۔ کیا کریں گے شہباز شریف صاحب؟ شہباز شریف صاحب تو ایک آرڈر آئے نا کہ وزیر اعظم نیا یہ ہوگا، تو شہباز شریف صاحب کی اتنی ضرورت نہیں ہے کہ وہ میں یہ کہے کہ نہیں جی آؤ جی اجلاس بلا لو جی، آپ میرے ساتھ ہیں جی، میاں نواز شریف کے سامنے میں ڈٹ کے کھڑا ہو جاؤں گا۔ یہ جو حامد میر صاحب جو جھوٹی گواہیاں دیتے ہیں نا کہ ایسی ہوا تب میٹنگ ہوئی ہوگی کوئی، اور شہباز شریف صاحب کو پتا ہے کہ میری کتنی ہے، کہ میں پارٹی میں اگر میاں نواز شریف کہے کہ جی ٹھیک ہے جی وزارت عظمیٰ فلانے بندے کی ہے، یہ جو وزارت عظمیٰ لی ہے یہ شہباز شریف صاحب نے لڑ کے لی ہے، سنی نہیں بات میں، اور میاں نواز شریف مجبور ہو گئے تھے کہ پاجی میں ہوں نا، پاجی میں ہوں نا، جس طرح سے کہیں گے اس طرح سے ہوگا۔ یہ بڑی زیادتی کی تھی۔ پھر بعد میں جس ٹائم میں چاروں خانے چت گرے تو یہ ان کی اور ٹیکنیک تھی۔ یہ ہوتا ہے نا بچہ بن کے جو ہوتا ہے نا بڑے کام غلط کر دیتے کہ جی میں استعفیٰ دے دیتا ہوں۔ پھر ایک استعفیٰ تو وہ تھا جو کوئی دینے لگے تھے، اور لکھ بھی لی گئی تھی تحریر، تو عمران خان صاحب نے ایسی سٹیٹمنٹ دی کہ وہ گئے کہ جی میں نے میرے پریشر کی وجہ سے دیکھا جی، ورنہ میں اکھاڑ پچھاڑ کر دیتا، میں اسلام آباد کو اٹھا گیا وہاں پہ مارے مارتا، اس طریقے کی یہ منحوس قسم کی باتیں کی تھی، تو وہ رہ گئے تھے۔ لیکن اس کے بعد بھی جو انسان نا شہباز شریف صاحب نے کہا تھا مجھ سے نہیں سمجھ رہے، میں استعفیٰ دے دیتا ہوں، آپ کو نیا بندہ اپوائنٹ کر دیں۔ اس وقت میں میاں نواز شریف نے کہا تھا کہ اب تم نے یہ کام کر لیا تو اور خرابی پیدا ہوگی، تو اب مزید جو ہے نا اسی طریقے سے چلنے دو۔ ایک بات یہ آپ سمجھ لیں کہ یہ آڈیو کہاں سے اور کیوں لیک ہوئی ہے، یہ بات آ گئی۔ اگلی بات اور کرتے ہیں جی، اگلے ولاگ میں کریں گے انشاءاللہ ڈیٹیل سے۔ اوکے، اللہ حافظ۔